बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द प्रोग्राम वॉइस ऑफ गिलगित बल्तिस्तान और मैं हूं आपकी होस्ट महविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आप लोगों के सामने हैं और जो हमारे गेस्ट्स हैं वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से उम्मीद करेंगे कि इस टॉपिक को डिफ़ाइन करेंगे और इसके ऊपर बात करेंगे। और इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए बाहर हाँ कहा गया था और चूंकि गिलगित बल्तिस्तान में इसके हवाले से कुछ इश्यूज़ भी रिसेंटली निकल के आ रहे थे तो इसके ऊपर भी बात करना ज़रूरी था। और आज हम बात करेंगे नाज़रीन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ऊपर। एज वी ऑल नो, चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जब बात की जाती है तो ये नेशनल लेवल पर भी, स्टेट लेवल पर भी और एरियाज लेवल पर भी ये डेवलप हुए हुए हैं। तो इनकी जो परफॉर्मेंस है, इनके जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, जो इनपुट आउटपुट आ रहे हैं, दिए जा रहे हैं, इसके ऊपर आवाम का नुक्ते नज़रिया क्या है, या फिर चैम्बर्स की हम बात करें तो वो खुद इस वक्त आवाम को कैसे फैसिलिटेट कर रहे हैं, या उनके ऊपर जो इस वक्त हर्डल्स या उनके ऊपर जो एलिगेशंस इस वक्त लग रहे हैं उसको हमारे गेस्ट कैसे डिफाइन करेंगे आज हमारे व्यूअर्स के लिए। तो इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आज का हमारा ये टॉपिक बड़ा सक्सेसफुल होगा बिकॉज इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर ऑल ऑफ अस। तो विदाउट वेस्टिंग अवर टाइम लेट्स स्टार्ट अवर टॉपिक। और साथ ही मैं पहले अपने गेस्ट का तारुफ करवा देती हूँ क्योंकि आज के प्रोग्राम के लिए हमें बहुत ही स्पेशल गेस्ट ने बहुत ही दूर दूर एरिया से ज्वाइन किया है। हम इन सब के शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने अपने कीमती वक्त जो ने आज हमारे लिए वक्त किया। पहला गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, लाहौर से ज्वाइन किया है, चेयरमैन रीजनल पंजाब लेदर इंडस्ट्री एंड टेन्योर फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, शेख खुर्रम आफ्ताब साहब हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं इस वक्त लाहौर से। सेकंड गेस्ट जिन्होंने हमें ज्वाइन किया आज के प्रोग्राम में, प्रेसिडेंट पाक ऑस्ट्रेलिया फ्रेंडशिप एंड चेयरमैन चैम्बर एंड बिजनेस फोरम अरशद नसीम भट्ट साहब, और ये रिसेंटली अभी लाहौर में आए हुए हैं तो लाहौर से ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और इनके साथ तीसरे गेस्ट जिन्होंने हमें गिलगित बल्तिस्तान से ज्वाइन किया है, फॉर्मर मिनिस्टर एक्साइज एंड टैक्सेशन गिलगित बल्तिस्तान, फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट FPCCI मोहम्मद अली कायद साहब, और चौथे गेस्ट जिन्होंने आज के इस टॉपिक के ऊपर डिबेट करने के लिए हमारे साथ ज्वाइन किया है, इस्लामाबाद से एनालिस्ट हैं, एंकर पर्सन हैं मोहम्मद तारिक खान साहब। आज इन गेस्ट से हम चैम्बर ऑफ कॉमर्स के हवाले से बात करेंगे, इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे और आवाम के जो सवालात हैं कोशिश करेंगे कि वो जवाबात उस अंदाज में हमें मिल सकें। सो अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। आई स्टार्ट विद मोहम्मद अली कायद साहब। चूँकि इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के मैंने जैसे कि अपने इंट्रो में कहा कि कुछ मसाइल उठ रहे हैं और काफ़ी इसके ऊपर डिस्कशंस हो रही हैं हाई लेवल पर, और उस मसाइल को डिस्कस करने से पहले आई वुड लाइक टू नो कि इन चैम्बर्स के मकासद क्या होते हैं, इनको क्यों रन किए जा रहे हैं, आवाम को इससे क्या फ़वाइद हासिल होंगे, इन चैम्बर्स के हवाले से आप इनको कैसे डिफाइन करेंगे, आवाम को कैसे इसके हवाले से इंफॉर्मेशन देंगे। जी मोहम्मद अली कायद साहब। मैं भी सबसे पहले आपका शुक्रिया और तमाम जो हमारे नाजरीन हैं आप उनको हमारे चैम्बर्स के हवाले से जो इक़दामात है या चैम्बर के जो इश्यूज़ हैं उनको आगाही देने के लिए आपने प्रोग्राम अरेंज किया, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आप लोगों को आप बखूबी आगाह होंगे कि चैम्बर्स का एज सच आवाम के लिए कोई इतना बेनिफिट नहीं है, लेकिन चैम्बर्स की जो अफादियत है, वो जो बिज़नेस कम्युनिटी है वो बखूबी आगाह है इनसे। जितने भी हमारे चैम्बर्स हैं, शुरू में हमारे गिलगित बल्तिस्तान में पहले एक ही चैम्बर हुआ करती थी जिसको नादर इंडिया चैम्बर ऑफ कॉमर्स कहा जाता था। एक ही चैम्बर थी पूरे गिलगित बल्तिस्तान में, और इस चैम्बर ने बिज़नेस कम्युनिटी के लिए अपने दौर में बहुत सारे खिदमात अंजाम दिए। और आप लोग बखूबी आगाह होंगे पाक चाइना बॉर्डर वहाँ पे सबसे बड़ा गिलगित बल्तिस्तान में सोर्स ऑफ इनकम है। यहाँ पे हम शुरू में वीज़े लगा के दर पदर हो के इस्लामाबाद में जाके वीज़ा लगवा के फिर आके यहाँ से हम चाइना चले जाते थे। इसी चैम्बर का मरहून मिन्नत है कि यहाँ से बॉर्डर पास का इजरा हुआ इसी चैम्बर के वसातत से, और ये पूरा गिलगित बल्तिस्तान के जितने छोटे कारोबारी बड़े कारोबारी थे इनके लिए बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी फराहम की इस चैम्बर ने। और इसी तरह अभी हाल ही में नगर चैम्बर ऑफ कॉमर्स वजूद में आ गया, उसके बाद हुंदा चैम्बर ऑफ कॉमर्स वजूद में आ गया, इसके बाद गिजर चैम्बर ऑफ कॉमर्स, अब स्कर्दू चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी वजूद में आ गया है। अल्हम्दुलिल्लाह ये चैम्बर जो है ये बिजनेस कम्युनिटी को फैसिलिटेट कर रहे हैं। तो मोहम्मद अली कायद साहब, क्या बिजनेस कम्युनिटी के लोग जो हैं वो आवाम में कंसीडर नहीं होते इस वक्त?
मेरी बात यह है ना, मतलब पे आम आवाम को चैम्बर ऑफ कॉमर्स की अफादियत को नहीं समझ सकते हैं। तो वो एक वक्त लगेगा, खुसूसन नहीं, एक वक्त लगेगा कि चैम्बर्स की अफादियत समझने के लिए आवाम को, जैसे अभी इस्लामाबाद है या लाहौर है, कराची है, वहाँ पे चैम्बर्स की अफादियत जो है वो आवाम भी समझ सकती है। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान में अभी नौमौलूद है हमारे जो चैम्बर्स हैं, तो इतना इनको शऊर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई इंडस्ट्री नहीं है। रीजन क्या है? असल बेसिकली काम चैम्बर्स का जो है इंडस्ट्रीज को फरोग देना है, तो यहाँ पे इंडस्ट्री नहीं होने के बराबर है जीबी में। तो उस वजह से जो हमारे चैम्बर्स हैं इनकी अफादियत डायरेक्ट आवाम नहीं समझ सकती है। जो जितने सिर्फ हमारे कारोबारी हैं, जो कारोबार से रिलेटेड हैं, वो चैम्बर्स के हमारे अफादियत को समझ सकती है। जी ठीक है। सेकेंडली मैं शेख खुर्रम आफ्ताब साहब की जानिब बढ़ूंगी। आफ्ताब साहब बताइएगा, आप एग्री करते हैं अभी मोहम्मद अली कायद साहब की गुफ्तगू से जो उन्होंने की है, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान एक बैकवर्ड एरिया रहा है वैसे तो, और अभी उस तरीके से सिचुएशन नहीं है, बट हम ओवरऑल डिस्कस कर रहे हैं आज चैम्बर ऑफ कॉमर्स को पूरे पाकिस्तान लेवल पर। तो चूंकि यहाँ रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी है, इस्लामाबाद, लाहौर, गुजरांवाला, तो सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स डिफरेंट यहाँ पर ओवरऑल ये बनी हुई है, और हम इनकी परफॉर्मेंसेस भी देख रहे हैं और इससे अवाम भी वाकिफ है। तो आप हमें बताना पसंद करेंगे कि आपके नज़रिए के मुताबिक चैम्बर ऑफ कॉमर्स की असल जिम्मेदारी क्या होती है और वो डिलीवर कैसे कर रहे हैं अपने काम को? शुक्रिया महविश आपके सवाल का, एंड दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपने इतना अच्छा सवाल किया एंड पीपल शुड नो, उसकी अवेयरनेस बढ़ाने के लिए। और आपने जो ये बात की है कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स की इंपॉर्टेंस क्या है, यही बात तो लोगों को समझ में नहीं आ रही। आई मीन चैम्बर इज़ अ प्लेटफॉर्म जहाँ पर जितने भी हमारी बिजनेस कम्युनिटी है उनके मसाइलों को हम सुनते हैं और उसको हल करते हैं। एंड देखिए ना, हमारा जो लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स है ये पाकिस्तान का प्रीमियम चैम्बर है। And then at Lahore Chamber is a platform where we have all kind of information, every from the bottom to the top. आप देखें ना, किसी भी बंदे ने किसी फैक्ट्री लगानी है, इंडस्ट्री लगानी है, then if you have the taxation problem, excise की प्रॉब्लम्स है, लेबर यूनियन की प्रॉब्लम्स है, तो चैम्बर इज द प्लेटफॉर्म इज ऑलवेज देयर टू सपोर्ट देम। अब बात ये है कि लोग भी तो वहाँ आए ना, एंड लाहौर आते हैं लोग, ऐसी बात नहीं है, लोग आते हैं और उनको फायदा भी होता है। एंड वी एक्सटेंड आवर फुल सपोर्ट टू द बिजनेस कम्युनिटी। और हमारी अब बात सिर्फ यहाँ पर आ जाती है कि जब हम लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्लेटफॉर्म से लोगों के मसाइल सुनते हैं और उनके ऊपर वर्कआउट करते हैं और गवर्नमेंट के जो आला हकाम है उनको लिखते हैं, तो वो भी हमारी बात की कितनी वैल्यू लेते हैं, वहाँ पर डिलेज आ जाते हैं। लेकिन ऐसी बात कतई नहीं है कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स बिजनेस कम्युनिटी को सपोर्ट नहीं कर रही। चैम्बर ऑफ कॉमर्स तो पूरा दिन चैम्बर के प्रेसिडेंट है, सीनियर वाइस है, उनकी जो टीम है, दे आर ऑलवेज 24/7 अवेलेबल टू सपोर्ट द बिजनेस कम्युनिटी। आफ्ताब साहब, एक आपने बात कही यहाँ पर चैम्बर ऑफ कॉमर्स दे आर ट्राइंग टू सॉल्व द इश्यूज और दे आर सॉल्व द इश्यूज, मुझे ये बताएं। डू सॉल्व द इश्यूज। अब बात ये देखिए ना, बात ये कि हमारा जो प्लेटफॉर्म है लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का, हमने एक हमारे बिजनेसमैन की कोई कंप्लेंट है या कोई इशू है, उसको आला हकाम तक लेके पहुंचाना है, वहां पर उसको डिस्कस करना है, उसके लिए बात उठानी है, बात करनी है। दैट मीन्स कि दे आर ट्राइंग। वो कोई गारंटी नहीं देते आपको कि हम ये आपका ये मसला पूरा हल करके आपके हाथ में देंगे इसका सोल्यूशन, बट दे आर ट्राइंग टू सोल्यूट दैट प्रॉब्लम। एग्जैक्टली, am I right? बिल्कुल सही है। वी एक्सटेंड आवर फुल सपोर्ट। ओके, ठीक हो गया। यहाँ पे अरशद नसीम साहब भी हैं, उन्हीं की जानिब बढ़ते हैं। अरशद साहब बताइएगा कि ये चैम्बर्स के जो मकासद हैं इसके ऊपर हम बात कर रहे हैं कि आवाम को फैसिलिटेट करना होता है, बिजनेस कम्युनिटी को स्ट्रॉन्ग करना होता है, इनको सपोर्ट करना होता है। ऑन दी अदर हैंड बिजनेस कम्युनिटी के लोग भी आवाम में ही कंसीडर होते हैं। तो ओवरऑल ये बात घूम फिर कर आती है आवाम को फैसिलिटेट करना, आवाम को सपोर्ट करना। क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। असल में यह है कि जो आपने बात किया, जो मैंने बातें सुनी हैं, उसमें बड़ी अहमियत की हामिल बात है कि जितनी भी चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं ये बिज़नेस कम्युनिटी की रीढ़ की हड्डी हैं, और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के बगैर आप कम्युनिटी के जो मसाइल हैं, बिज़नेस कम्युनिटी के मसाइल और मामलात हैं, उसको हल नहीं कर सकते। आपको मिसाल देता हूँ कि लाहौर शहर में जैसे बताया गया कि लाहौर शहर में जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है वो बिजनेसमैन लोगों के लिए बड़ी अफादियत की हामिल है और बिजनेसमैन के लिए बड़ी सहूलतें पैदा की हैं। और ये एक तरीकी बात है कि
بزنس مین کو بہت زیادہ چیئرمین نے سہولتیں دی ہیں اور بہت زیادہ بزنس مین کے لیے بہتری کی ہے. اب یہ عوام تک اس کے ثمرات پہنچتے ہیں جب بزنس کمیونٹی کو آسانیاں ہوں گی اور بزنس کمیونٹی اپنے آسانی سے کاروبار کر سکیں گے, اپنے مسائل ہے اس کو دور کر سکیں گے. تو ان سب لاہور چیمبر آف کامرس نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. ایک یہ نمونہ ہے کہ پاکستان میں چیمبر آف کامرس اس انداز سے کام کرے تو میرا خیال ہے کہ عوام کو اس کا زیادہ فائدہ ہوگا. یہ بات آپ قدر بولیں کہ چیمبر آف کامرس سے جس انداز رات کام کر رہے ہیں اور جس طرح کو پروموٹ کر رہے ہیں, اس میں تو جس عمر کیا ہے کہ اس کو بنیادوں پہ جانا ہوگا. اس کا حل ہے اس کے بزنس کمیونٹی میں جو لوگ ہیں وہاں جاؤ, جو لوگ کام کر رہے ہیں یہ بڑا کاروبار کر رہے ہیں تو اس کے حوالے کو جدید کاموں کے حوالے سے ایسی مہم کرنی چاہیے جس سے لوگوں میں بزنس کے حوالے سے ہو. چلیں بالکل ٹھیک. یہ کس حد تک کامیاب ہوئے ہیں, ان کی پرفارمنسز کیا رہی ہیں, اس کے اوپر بھی ہم بڑھیں گے. بٹ طارق صاحب بھی انہوں نے جوائن کیا اسلام آباد سے, جیسے کہ راولپنڈی چیمبر آف کامرس کی اگر ہم بات کریں تو ہمارے سامنے یہ سب کچھ کھلم کھلا عوام کے نظر میں ہے. تو طارق صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے پہلے تو ان چیمبرز کے حوالے سے, اور چونکہ اسٹیبلشڈ ہوئے ہیں, ڈیولپ ہوئے ہیں, تو ان کے پرفارمنس کے اوپر سے عوام کو کیا آپ کہنا چاہیں گے؟ جی مہوش, تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می ان یور پروگرام. جہاں تک بات ہے چیمبرز آف کامرس کی, میرے جو عزیز گیسٹ ہیں انہوں نے اچھی طریقے سے بتا دیا آپ کو. اصل میں جو چیمبرز آف کامرس ہیں اس کا ڈائریکٹلی جو عوام کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن چیمبرز آف کامرس جو ہیں وہ بزنس کمیونٹی کو سپورٹ کرتے ہیں. ڈومیسٹک اگر آپ کہیں کہ فرض کیا جو چیمبرز کا اس وقت اگر بات کریں اگر ہم تو 59 چیمبرز آف کامرس ہیں آل اوور پاکستان, مختلف بڑے لاہور, کراچی شہروں کے اندر. اور 1950 کے اندر جو ہے پاکستان فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز انڈسٹریز کی بنیاد رکھی گئی. ٹھیک ہے, اور اس کے یہ یوں سمجھے کہ ایز اے پلیٹ فارم کام کر رہا ہے جو کہ جتنے بھی چیمبرز آف کامرس ہیں اس کی ممبرشپ لیتے ہیں. 59 ممبرشپ ہو چکی ہے اس کی تمام چیمبرز آف کامرس کی. تو بیسیکلی ڈائریکٹ تو کوئی اس کا تعلق نہیں ہے عوام کے ساتھ, لیکن دو باتیں ہیں, ایک انڈسٹری ہے اور ایک پروڈکشن ہے. چیمبرز آف کامرس جو ہم عوام کو جو بزنس کمیونٹی ہے اس کو یہ انفارمیشن پرووائڈ کر سکتے ہیں, ایسے گائیڈ کر سکتے ہیں, اویئرنیس کریٹ کر سکتے ہیں کہ کون سی پروڈکٹ ہے, کون سی جو مارکیٹ ہے ان کے لیے اچھی ہے, ان کے انٹرسٹ کی بات کر سکتے ہیں, اس کو انٹرسٹ کو پروموٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جتنے بھی سٹی وائز اگر جو چیمبرز آف کامرس ہیں اس میں جو بزنس کمیونٹی ہے, چاہے وہ اسمال لیول پہ ہے, چاہے ہائی لیول پہ ہے, یا انڈسٹریل لیول پہ ہے, یا 1% کمپنی ہے, تو اس کو وہ یہ انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں کہ آپ نے کون سی جو ہے پروڈکٹ کے اوپر فوکس کرنا ہے, کون سی مارکیٹ ہے اور مارکیٹ لیول کیا ہے. تو یہ ساری کی ساری جو انفارمیشن ہے, جو گائیڈنس ہے, یا جو اس کے درمیان جو اس کے بزنس کے درمیان جو رکاوٹیں ہیں جو حائل ہو رہی ہیں اس کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے, یہ سب کی سب جو ڈیوٹی ہے, یہ ذمہ داری ہے وہ چیمبر آف کامرس کی ہوتی ہے. تو اس وقت جو ہے پاکستان میں چیمبر آف کامرس جو اپنا بہت ہی احسن طریقے سے کردار ادا کر رہے ہیں, چاہے وہ لاہور ہو, چاہے کراچی ہو, چاہے اسلام آباد ہو, چاہے راولپنڈی ہو. تو بیسیکلی ان کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ بزنس کمیونٹی ہے جو ڈومیسٹک لیول پہ ہے, سٹی لیول پہ ہے, اس کو اس جو بزنس کمیونٹی ہے اس کو گائیڈ کیا جائے ہر لحاظ سے. اس کی کون سی مشکلات ہیں, کون سی مالی لحاظ سے کون سی مشکلات ہو سکتی ہیں, ٹائم کے لحاظ سے اگر کہہ سکیں, جگہ کے لحاظ سے کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح کے کون سے اس کے رسک ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, رسک کے حوالے سے بھی اس کو نالج پرووائڈ کیا جاتا ہے. یہ ایک پلیٹ فارم سمجھ لے کہ, اور چیمبر آف کامرس جو سمجھ لے کہ جیسے ابھی بھائی نے کہا کہ سر نے کہا کہ یہ ریڑھ کی ہڈی ہے, تو کسی بھی ملک کے اندر جو چیمبر آف کامرس ہے وہ اس ملک کی جو معاشی جو ترقی ہے اس کے اندر جو بہت بڑا کردار ادا کرتے ہیں. تو میرے خیال میں جو چیمبر آف کامرس ہیں وہ نو ڈاؤٹ طارق صاحب بالکل بہت اچھے سے آپ نے ڈیفائن بھی کیا. نو ڈاؤٹ بالکل ایسا ہی ہے. اور بزنس کمیونٹی کو اسٹرانگ کرنے میں, ان کو امپاور کرنے میں, یا مزید ان کو انکریجمنٹ کی جب ضرورت پڑی ہے تو چیمبر آف کامرس نے اپنا رول پلے کیا ہے. اب یہ سکسیسفل کس حد تک ہوئے ہیں, اپنی ذمہ داری کو کس حد تک انہوں نے نبھایا ہے, اب اس کے اوپر ناظرین ہم آئیں گے. محمد علی قائد صاحب چونکہ گلگت بلتستان سے تعلق رکھتے ہیں اور اب وہ اپنے ایریے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس وقت, تو محمد علی قائد صاحب میں آپ سے ایک بہت ہی
فرینڈلی کویشچن یہ کرنا چاہوں گی کہ کیا گلگت بلتستان کے عوام کے نالج میں یہ باتیں ہیں؟ ابھی آپ نے کہا کہ نالج بہت کم ہے، شعور ابھی اس طرح سے نہیں ہے ان چیمبرز کے حوالے سے، بٹ چونکہ چیمبرز اچھے خاصے تعداد میں ابھی عوام کے سامنے ہیں، اچھے سے اسٹیبلش بھی ہو چکے ہیں، تو جو امپلائیز کی ہم بات کریں، ممبرشپس کی اگر بات کریں تو عوام کو اس سے کتنا جو ہے وہ عوام آگاہ ہے، اور کیا عوام یہ جانتی ہے کہ جو پریزیڈنٹ ہوتے ہیں، وائس پریزیڈنٹ، وہ بھی فیڈرل سے آتے ہیں؟ ذرا آپ غور سے سنیں، جو بھی چیمبر ہوتا ہے وہ ہر ایک ڈسٹرکٹ میں کوئی بھی چیمبر بنا سکتا ہے، بزنس کمیونٹی کے جو بھی بندے ہیں، جو بھی 150 میں ڈسٹرکٹ میں نہیں آ رہی ابھی قائد صاحب، ڈسٹرکٹ میں نہیں آ رہی، میں اوور آل گلگت بلتستان کی میں بات کر رہی ہوں، یہاں پر ابھی ہم لاہور یا کراچی کی جب بات کر رہے ہیں، ہم اوور آل بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، کسی بھی صوبے کا کوئی چیمبر نہیں ہوتا، ہر ڈسٹرکٹ میں چیمبر ہوتا ہے. جیسے ہمارے گلگت ڈسٹرکٹ ہے، یہاں پہ چیمبر ہے، نگر ڈسٹرکٹ ہے، وہاں پہ چیمبر ہے، ہنزا ڈسٹرکٹ ہے، وہاں پہ چیمبر ہے، سکردو ڈسٹرکٹ ہے، وہاں پہ چیمبر ہے. اور یہاں کے پریزیڈنٹ، سینئر وائس پریزیڈنٹ اور جو وائس پریزیڈنٹ ہوتے ہیں، وہ یہی لوگ، ہمارے جو بزنس کمیونٹی ہے وہی ان کو الیکٹ کر رہے ہیں. وہ بائی الیکشن بھی آتے ہیں، بائی سلیکشن بھی آتے ہیں. اور دوسری بات، یہ بزنس کمیونٹی کو فیسیلیٹیٹ کرنا چیمبر کا کام ہے. بیسیکلی حکومت اور بزنس کمیونٹی کے درمیان پل کا کردار ادا کر رہا ہے چیمبر آف کامرس. جیسے بیرون ممالک سے کوئی سرمایہ کار آ رہا ہے تو وہ چیمبر کے تھرو آتا ہے، تو پھر آپ بزنس کمیونٹی کو کنوے کرتے ہیں، اچھا B2B2 میٹنگز کرواتے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے بزنس کمیونٹی اپنے معاملات، اپنے کاروبار کو ان کے ساتھ طے کرتے ہیں. دوسری بات، میں آپ کو ایک اہم نقطے کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. دیکھیں، 2 سال سے پاک چائنا بارڈر بند پڑا ہے کورونا کی وجہ سے، اور اس میں چیمبر آف کامرس، خصوصاً نگر چیمبر آف کامرس نے اتنے ایفیکٹس کیے ہیں. چائنا سفیر سے ہم ملے، اچھا ہمارے فارن منسٹر سے ملے، انٹیریئر منسٹر سے ملے، ہم تمام ہمارے اداروں سے ملے، اور اللہ کا کرم، اللہ کا کرنا، انہی کی محنت کی وجہ سے، چیمبروں کی کوششوں کی وجہ سے آج بارڈر کھل گیا، اور ہمارے کچھ تقریباً 150-200 کنٹینر آج پاکستان میں آ گئے ہیں. یہی چیمبروں کی کوشش کی وجہ سے ہیں. ابھی دیکھیں، انڈائریکٹلی بزنس کمیونٹی اس میں اس طرح ہے کہ ہمارے ٹی ڈیپ ہے، وہ ہمارے چیمبرز کو بہت ہیلپ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ نہیں کر رہے ہیں. جیسے ہمارا فیڈریشن آف پاکستان ہے، پورا پاکستان گورنمنٹ ان کو سپورٹ کر رہی ہے. پھر فیڈریشن آف پاکستان ایسے مواقع آتے ہیں کہ وہ پھر گورنمنٹ آف پاکستان کو سپورٹ کر رہی ہے. ظاہر ہے، یہ بھی ایک جو ہے پاکستان کا ایک اہم ستون ہے چیمبر آف کامرس. جیسے ہمارے پاس فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس، جو ہمارا ہیڈ آفس جو ہے کراچی میں ہیڈ آفس ہوتا ہے. ہمارا سال میں ایک دفعہ الیکشن ہوتا ہے. اس میں ٹوٹل 227 ٹریڈ باڈیز ہیں پورا پاکستان کے، اور وہ الیکشن کے ذریعے ہمارا صدر، سینئر نائب صدر، اسی طرح ہر صوبے سے پھر وائس پریزیڈنٹ آتے ہیں. جیسے ابھی دیکھیں، پورا پاکستان میں گلگت بلتستان میں کسی بھی فیڈرل ادارے میں نمائندگی نہیں ہے. واحد فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس ہے جس میں گلگت بلتستان کی نمائندگی ہے. اس بات کو ذرا نوٹ کریں، پاکستان کے کسی فیڈرل ادارے میں گلگت بلتستان کی نمائندگی نہیں ہے، اور صرف فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس ہے جہاں پہ گلگت بلتستان کی نمائندگی ہے. یہ ایک اہم بات ہے. ٹھیک ہے، ابھی خرم آفتاب صاحب کی جانب اسی طرح میں بڑھتی ہوں. آفتاب صاحب، آپ محمد علی قائد صاحب نے جب بات کہی لاسٹ میں کہ آل اوور پاکستان میں ریپرزنٹیشن، ٹھیک ہے نا، آپ ایگری کریں گے ان کی بات سے؟ ابھی پوسٹ کی ہم بات کر رہے ہیں نا. پاکستان چیمبرز آف کامرس کے جب گلگت بلتستان چیمبر کی ممبر بن گئی ہے تو پریزنٹیشن تو ان کی ہو گئی، پریزنٹیشن تو ان کی آ گئی ہے. اب گلگت بلتستان کے جو بھی مسائل ہیں، جو بھی ایشوز ہیں، دے ول سینڈ ٹو دا فیڈریشن آف پاکستان. اور فیڈریشن کیونکہ اپیکس باڈی ہے پاکستان کے چیمبرز کی، تو ڈیفینیٹلی وہاں پر ان کے سارے مسائل کو دیکھا جائے گا اور سنا جائے گا جو بھی بات ہے. بالکل ٹھیک. ابھی ہم پوسٹ کی بات کر رہے تھے، تو خرم آفتاب صاحب، ابھی ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ کے لیے جسٹس آف پیس کا جو ڈیزگنیشن ہے، جو وہ پوسٹ ہے، اس کے لیے بھی آپ کا نام نومینیٹ کیا گیا تھا، بٹ یہ کیا وجہ رہی کہ نوٹیفائی نہیں ہو پایا؟ اور یہ اس کے اوپر بھی ذرا بات کرنا پسند کریں گے آپ؟ جی بالکل، بڑا امپورٹنٹ آپ نے پوائنٹ اٹھایا ہے. اب دیکھیں نا، ہمارے دنیا کے کسی بھی ملک میں تجارت کا، کاروبار کا سب سے جو مین فوکس پوائنٹ ہوتا ہے وہاں کے حالات، وہاں کا ایز آف ڈوئنگ بزنس، وہاں کا کمفرٹ زون، وہاں کا کمفرٹ لیول. کاروباری برادری کوئی بھی لوگ ہیں ان ملکوں میں جانا پسند کرتے ہیں جہاں ان کو سیکیورٹی ملے گی، کمفرٹ زون ملے گا. اب اسی لیے مجھے گورنر پنجاب نے نومینیٹ کیا ایز اے جسٹس آف پیس.
फिर उसको पार्लियामेंट से अप्रूवल आ गई, और वज़ीर आला पंजाब हमारे उस्मान बुज़दार साहब ने 3 टाइम्स नंबर ऑफ टाइम्स उसके नोटिफिकेशन जारी कर दिए। अब नंबर ऑफ टाइम डायरेक्टिव इशू हो चुके हैं, और फिर भी इंतहा ये है कि हमारा जो ब्यूरोक्रेसी है उसको ये बात ही समझ में नहीं आती कि हमने करना क्या। अब हम पिछले 1-1.5 साल से कई ये इशू क्या, ये आफ्ताब साहब इसके ऊपर भी रोशनी डालना, इशू क्या इशू निकले, कौन से इश्यूज निकले हैं जो कि ब्यूरोक्रेसी को समझ से बाला तर हैं? ब्यूरोक्रेसी उसको नोटिफाई नहीं कर रही है, वो वज़ीर आला के अहकामात को मानने से इनकार रही है। क्या वजह है? अब ये देखे ना, इंतहा की बात है, एक जो ब्यूरोक्रेटिक ऑफिसर है होम डिपार्टमेंट में जो बैठे हुए हैं, वो वज़ीर आला को अहकामात से मानने से इनकार नहीं है। वो अब ये इतनी बड़ी इंतहा है। फिर आप देखिए, फिर आप कहते हैं मुल्क के मसाइल कैसे हल होंगे, कारोबारी लोगों के मसाइल कैसे हल होंगे। एक डिपार्टमेंट वज़ीर आला के अहकामात को नहीं मान रहा, तो फिर मसाइल तो होंगे इस मुल्क में। और आप ये देखें ना, मुझे ये समझ में आती है बात की कि इस मुल्क में डिपार्टमेंट्स के आपस में डिस्कनेक्ट है। फेडरल प्रोविंशियल जितने भी डिपार्टमेंट्स हमारे, इनका आपस में डिस्कनेक्ट है। देयर इज अ वेरी बिग डिस्कनेक्ट, जिसकी वजह से हमारे मामला हल ही नहीं होते हैं। हम FBI में जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, तो मामला ही हल नहीं हो रहे हैं। एक ब्यूरोक्रेटिक ऑफिसर वज़ीर आला के अहकामात मानने से इनकार। तो ये सारे मामला हैं। अरशद साहब, एग्री करेंगे आप आफ्ताब साहब की बात से कि नहीं? जी मैं मुझसे पूछिए आप। अरशद नसीम साहब आपसे। हाँ जी, मैं ही बाद में बात कर, लेकिन एक बात ये है कि बिजनेस कम्युनिटी के लिए जो भी हालात साजगार होंगे, और जितने बेहतर कैसे बिजनेस कम्युनिटी को अकोमोडेट किया जाएगा, जितने नए और जदीद तकाजे अपनाए जाएंगे, उससे पाकिस्तान की इकॉनमी को मजबूत टैक्सेस भी ज्यादा इकट्ठे होंगे। जब से पाकिस्तान बना है, इसका कल्चर ही नहीं है, बल्कि टैक्स चोरी करने का कल्चर है। तो उस कल्चर को फरोग दिया गया है, और उसके लिए लाखों रुपया अरबों रुपया खर्च किया है। जो आपके अकाउंटेंट हजरात है, वो चोरी के तरीके बताते हैं, और जितनी बड़ी फर्में हैं, इनका जो है वो सारा निजाम टैक्स चोरी पे है। बात है कि हमारे FBI की प्रॉपर्टी कलेक्शन पे है, टैक्स बढ़ाने पे नहीं है। मैं मुकम्मल कर लूँ, आपकी बात से एग्री करता हूँ मैं। ये है पाकिस्तान के जितने भी के हवाले से प्रॉब्लम है, मसाइल और मुश्किलात है, उसके लिए जदीद बातों को अपनाना पड़ेगा और टेक्नोलॉजी को अपनाना पड़ेगा। क्योंकि टैक्स चोर जो है वो इतने कामयाब हो गए कि उन्होंने हुकूमत के निजाम को collapse कर दिया है, और तमाम ऐसे रास्ते खोले हुए हैं जिससे टैक्स कलेक्शन मुश्किल हुई है। जो ब्यूरोक्रेसी है, इस ब्यूरोक्रेसी वाले से भी इनका कुछ चेक एंड बैलेंस नहीं है। 100% चेक और बैलेंस ना होने की वजह से ये चेक एंड बैलेंस किसकी जिम्मेदारी है? अच्छा साहब, चेक एंड बैलेंस रखना किसकी जिम्मेदारी है यहाँ पर? मैं आपको बताऊं, जैसे अभी अगर कोई नोटिफिकेशन होता है तो वो नोटिफिकेशन की परवाह नहीं करते, उसको एक टोकरी में डाल देते और उसके ऊपर कोई जवाब नहीं। लेकिन ये इसके लिए जरूरत है कि जमहूरी इदारे और हमारे जो इदारे हैं वो मजबूत होने चाहिए। अदारों में आपस में राबता नहीं है, ताल्लुक नहीं है, और उनका कोई कल्चर नहीं है ऐसा कि मिलजुल के काम करे। मैं ये समझता हूँ कि जैसे ऑस्ट्रेलिया से है, ऑस्ट्रेलिया में एग्जीक्यूटिव की तरफ से, तो उसके में आपको हर लिहाज से जो है ना एक्सप्लेन करना पड़ेगा, और अगर वो एक्सप्लेन नहीं कर पाते तो कोर्ट खड़का सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो निजाम है वो है कि जिसके हाथ में जिस तरह का भी लाठी आती है उस तरह की लाठी मारता है और पाकिस्तान को नुकसान देता है। ठीक है, तो अभी आपने बताया नहीं कि चेक एंड बैलेंस रखना किसकी जिम्मेदारी है? अच्छा साहब, मैं ये बताना चाहूँ, चेक एंड बैलेंस है वो अदारों की जिम्मेदारी है। कौन से अदारे हैं? अदारों के थ्रू जो है, कौन से अदारे हैं? जो टैक्स वसूल करते हैं, जो टैक्स वसूल करते हैं और जो टैक्स कलेक्ट करते हैं, ठीक, वो जो सीखने वाले लोग हैं वो भी मिले होते हैं, टैक्स चोर होते हैं वो भी। तो हमें ये चाहिए कि ऐसा निजाम लाया जाए, ऐसा सिस्टम लाया जाए कि पाकिस्तान के जो टैक्स रेवेन्यू वो ज्यादा करने के लिए नेशनल जो सरकार है उसको बनाना होगा। चलें ठीक है, यहाँ पर इजाजत चाहिए जी जी। इस पे मैं यहाँ पर कुछ ऐड करना चाहूंगा। देखिए ना, हमारे FIA जो है, हमारे नैब है, ये हर जगह एक्टिव है, तो ये ब्यूरोक्रेट के ऊपर क्यों काम नहीं करती?
ब्यूरोक्रेसी के ऊपर क्यों चेक एंड बैलेंस नहीं है? जब तक ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर चेक एंड बैलेंस नहीं होगा तो हमारे मुल्क में काम नहीं हो सकता। आप देखें कि ब्यूरोक्रेसी के ऊपर चेक एंड बैलेंस कौन रखेगा, मुझे ये बताएं आफ्ताब साहब। जी जी जी, क्या कह रही हैं? ब्यूरोक्रेसी के ऊपर चेक एंड बैलेंस कौन रखेगा? उनको कौन कहेगा कि आप गलत हैं और आप यहाँ पे गलत जा रहे हैं? FIA का क्या काम है, नैब का क्या काम है? ये रखिए ना, करप्शन ही तो हो रही है। लेकिन अगर एक ब्यूरोक्रेटिक ऑफिसर जो है वो वज़ीर आला के अहकामात को मानने से इनकारी है तो फिर आप मुझे बताएं ना, गरीब का कौन परसून हाल है इस मुल्क में? गरीब का क्या? तो अगर आप ब्यूरोक्रेसी के ऊपर अगर आप उंगली उठाएंगे कि वहाँ पे चेक एंड बैलेंस नहीं है, इट मींस कि बाकी अदारों के ऊपर भी आप उंगली उठाएंगे इस वक्त? बिल्कुल, आप ब्यूरोक्रेसी पे भी उठाए ना, ब्यूरोक्रेट से भी तो कोई सवाल जवाब करे ना, हमें वो बता दे ना। जब वज़ीर आला ने कई दफा लिख के दे दिया तो फिर वो क्यों उस पर अमल दरामद नहीं करेगी ब्यूरोक्रेटिक? वेयर इज द प्रॉब्लम? हर बात के लिए हमें कोर्ट का दरवाजा क्यों खटकाना पड़ता है? अब एक ब्यूरोक्रेटिक के उसके जहन में क्या बात है कि जो वज़ीर आला के अहकामात को मानने से वो इनकारी है? तो ये हमारे देखे ना, इतनी हमारा जो PTI की हुकूमत है ये तो बनी ही इंसाफ के नाम पे थी, तो इंसाफ तो आज नजर ही नहीं आ रहा PTI में। ये बहुत बड़ा अलमिया जी। मोहम्मद अली कायद साहब से भी जानने की कोशिश करते हैं कि वो आपकी बात से एग्री करेंगे या फिर डिसएग्री। जी, फेडरल के हवाले से जो है वो बिल्कुल इदारों में करप्शन के हवाले से भी बड़े इश्यूज आ रहे हैं, टैक्स के हवाले से भी, टैक्स कलेक्शन के हवाले से भी बड़े इश्यूज आ रहे हैं। लेकिन मैं एक बात बताऊं, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से हमारे चैम्बर्स जितने भी हैं इनके साथ हमारी गिलगित बल्तिस्तान के ब्यूरोक्रेसी का रवैया बहुत बेहतर है और वो हर मामले में वो हमारे साथ ताउन कर रहे हैं। जहाँ तक इनकी बात के साथ मैं एग्री कर रहा हूँ कि वाकई पाकिस्तान में जो है जो फेडरल जो हमारे सेक्रेटरीज वगैरह या जितने भी इदारे हैं उनका चैम्बरों के साथ रिलेशन कुछ सही नहीं है। ये बिल्कुल इनकी बात के साथ मैं एग्री करता हूँ। जी जी, कट गई थी, क्या बता, ऐसी बात नहीं है। मैंने आपको कहा ना, देखे चैम्बर्स के हवाले से अभी देखिए मैंने आपको पहले आपको जिक्र किया था कि पाक चाइना बॉर्डर बन पड़ा था, ठीक है नहीं है? तो इस हवाले से हमारे जितने भी इदारे हैं, हमारा जैसे होम डिपार्टमेंट है हमारे शाना बशाना खड़ा है। हमारा जो है इस बॉर्डर का कोऑर्डिनेटर होता है DC हुंजा, वो 24 घंटा हमारे साथ खड़ा रहता है, जो भी कोऑर्डिनेशन करनी होती चाइना गवर्नमेंट के साथ। यही है एक इदारे का काम, ये होता है। सॉरी, मैं आपकी तरफ वापस आऊंगी कि होना क्या चाहिए नेक्स्ट में, लेकिन अभी मेरी बात रह गई थी मोहम्मद अली कायद साहब से, चूंकि मैं थी ना, मैं भी उनसे पहले ये क्लियर कर लूं। मैं 1 मिनट ना, मैं आपको टाइम दूंगी, मैं आपको 1 मिनट दूंगी। अच्छा साहब, आपको 1 मिनट दूंगी। मैं मोहम्मद अली कायद साहब की तरफ, क्योंकि उनकी बात अधूरी रह गई थी। मोहम्मद अली कायद साहब, इसका मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि वो ओवरऑल फेडरल में चूंकि चलें ब्यूरोक्रेसी का रवैया इन चैम्बर्स के साथ अच्छा नहीं है तो खामियां हैं इस तरह से, तो क्या गिलगित बल्तिस्तान में ये जो चैम्बर्स हैं इनमें सिर्फ खूबियां हैं, खामियों का कोई तस्करा नहीं है, बिल्कुल दूध के दूल्हे में? नहीं, ऐसी बात नहीं है। मेरा आपके चैम्बर्स के हवाले से अभी देखिए मैंने आपको जिक्र किया था कि पाक चाइना बॉर्डर बन पड़ा था, तो इस हवाले से हमारे जितने भी इदारे हैं, हमारा जैसे होम डिपार्टमेंट है हमारे इशारा बशारा खड़ा है, जो है इस बॉर्डर का कोऑर्डिनेटर होता है DC हुंजा, वो 24 घंटा हमारे साथ खड़ा रहता है, जो भी कोऑर्डिनेशन करने को चाइना गवर्नमेंट के साथ। ये एक इदारे का काम होता है, इस कम्युनिटी को फैसिलिटेट कर रहे हैं। होम डिपार्टमेंट के दरवाजे 24 घंटा हमारे लिए खुले हैं। तो मेरा आपसे यही सवाल था ना कि वहाँ पर खामियां नहीं हैं, इस बात खूबियां ही हैं, तो ये अच्छी बात है, तो आप ऑन कर सकते हैं ना। यहाँ पर ये बात मैं ऐड करना चाहूंगा, लाहौर का होम डिपार्टमेंट को कहता है, हमें समझ ही नहीं आती। कम्युनिटी के हवाले से बात कर रहा हूँ, हमारी अवामी मसाइल के ऊपर मैं बात नहीं कर रहा हूँ। मैंने आपसे ये कहा कि बिजनेस कम्युनिटी के मैं भी उसी के ऊपर ही आ रही थी। हमें बीच में कोई और भी आई थिंक बात कर रहे हैं, मुझे बताइएगा कौन ज्वाइन कर रहे हैं बीच में? मैं ज्वाइन करना चाहता हूँ। मैं ये बात करना चाहता हूँ, ये गिलगित बल्तिस्तान की बात करी है, यहाँ का लाहौर का जो होम डिपार्टमेंट है वो तो कहता है मुझे तो गवर्नमेंट की बात ही समझ में नहीं आती, वज़ीर आला ने मुझे लिखा क्या है, तो ये कैसे कह सकते हैं कि होम डिपार्टमेंट अच्छा है? लाहौर इतना बड़ा सूबा है हमारे पाकिस्तान का, और लाहौर होम डिपार्टमेंट जो चीफ सेक्रेटरी है उसने मुझे 1 to 1 ये बात कही कि मुझे वज़ीर आला ने जो लिखी है बातें आपके बारे में, मुझे तो वो समझ ही नहीं आती हैं। इससे बड़ा कोई अलमिया हो सकता है इस मुल्क में? नहीं, मैं बिल्कुल सही कह रहा, आप तो गिलगित बल्तिस्तान की बात कर रहे हैं और मैं तारिक साहब काफी देर से उनको हमने आई थिंक खामोश बिठा के रखा हुआ है, इसलिए वो शायद कुछ बोल नहीं पा रहे। तारिक साहब सॉरी, क्योंकि वो मामला ऐसे चल रहे थे, मुझे आप बताएं अभी
ابھی محمد القائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ بیوروکریسی کا گلگت بلتستان میں بڑا اچھا بیہیویئر ہے ان چیمبرز کے ساتھ، اور ہر ڈپارٹمنٹ کا بڑا اچھا ایک کوآپریٹو وے میں کام کر رہے ہیں مل جل کے، وچ از اے گڈ تھنگ، اور اس کو آن کرنا چاہیے، اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور اگر ہم ابھی خرم آفتاب صاحب کی بات کریں تو وہ پھر کوئی اور ہی دکھڑا سنا رہے ہیں. مجھے ابھی یہ بتائیں کہ اوور آل آپ کی اینالسٹ اگر آپ اس کو کریں گے تو آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے اوور آل اگر ہم بات کریں؟ جی مہوش، میں پہلے بھی یہی عرض کی تھی کہ ہمارے ملک میں جو مین آرگنائزیشن ہے جو پلیٹ فارم ہے چیمبرز کے لیے، وہ FPCCI ہے، فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز انڈسٹری کامرس. سو اس کے انڈر جو جتنے بھی چیمبرز کامرس ہیں ان کے درمیان مطلب اس کا جو بیسک پرپز ہے وہ حکومت کے ساتھ کوآرڈینیشن ہے. یعنی کہ چیمبرز آف کامرس کے ساتھ جتنی بھی پرابلمز ہیں، جتنے بھی ٹیکس سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں یا بزنس کے ریلیٹڈ ایشوز ہیں، انٹرسٹ ریلیٹڈ ایشوز ہیں، تو وہ ان کے ساتھ کوآرڈینیشن مطلب حکومت کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں، مطلب کوآرڈینیٹ کر کے ان سے ڈسکس کرتے ہیں جو ان کے معاملات ہیں. میرے خیال میں ابھی تک جو پاکستان میں جتنے بھی چیمبرز آف کامرس ہیں، کچھ تو نان پروفٹ ہیں، کچھ مطلب لوکل گورنمنٹ ان کو سپورٹ کر رہی ہے یا پھر ممبرشپ پہ ان کا نظام چل رہا ہے. تو اس وجہ سے چیمبر آف کامرس زیادہ تر مطلب اس کو اویئرنیس کریٹ نہیں کر سکے بزنس کمیونٹی کے اندر، ان کے مسائل کو حل نہیں کر سکے، کیونکہ ایک تو فنانس کا پرابلمز ہے اور دوسرا جو ہے کوآرڈینیشن جو ہے حکومت کے ساتھ وہ اس لیول پہ نہیں ہے کہ جس لیول پہ ہونی چاہیے تھی. تو یہ ہونی کیا چاہیے طارق صاحب؟ اس کو مزید بہتر سے بہتر کی طرف لے کے جانے کے لیے اور مزید اس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے ہونا کیا چاہیے؟ لاسٹ میں کیا سجیشن دیتے ہیں آپ؟ ہونا تو یہ چاہیے، دیکھیں اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جتنے بھی چیمبرز آف کامرس ہیں وہ حکومت کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں اور ان کو بتائیں کہ مارکیٹ جو پروڈکشن ہے وہ کتنی ہے اور جو کنزیومرز ہیں ان کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں، ان کی کیا ڈیمانڈز ہے. جب تک یہ دو چیزوں کو ہم نہیں سمجھ سکیں گے، یعنی کہ جب تک کنزیومرز کی جو انٹرسٹ ہے، ڈیمانڈز ہے، اس کو نہیں سمجھ سکیں گے، یا کنزیومر جو ہے جو چیزیں استعمال کرتے ہیں، جو عوام ہے، پبلک ہے، وہ انڈسٹری کو نہیں سمجھ سکتی، اس کی پروڈکٹ کو نہیں سمجھ سکتی ہے، اس وقت تک جو ہے حکومت کو کیا ہم سجیشن دیں گے؟ جب تک ہم چیمبر آف کامرس کو انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر پا رہا، جب تک وہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ مطلب کرنا کیا ہے، تو حکومت کو کیا سجیسٹ کریں گے؟ یہ مین ڈیوٹی ہے کہ چیمبر آف کامرس کی کہ حکومت کو بتایا کہ بھئی یہ فرض کے میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں، ضروری ایک ریسرچ کے مطابق جو ہے میں نے ابھی ریسنٹلی اس پہ کیا. اب جو افریقہ جو ہے آپ کا ایک بہت بڑا ریجن ہے افریقہ، ابھی یہ افریقہ کے اوپر ابھی کانفرنس ہوئی 2019 میں، پاکستان ٹریڈ ڈیولپمنٹ ایسوسیشن ہے، کارپوریشن ہے، اس نے مل کے منسٹری آف کامرس نے مل کر ایک کانفرنس کی کینیا کے اندر، نیروبی کے اندر. تو یعنی کہ جو آپ کا افریقہ ایک بہت بڑا ریجن ہے اس کو آپ نے نگلیکٹ کیا ہے، اس کو چھوڑا ہوا ہے، مطلب پتہ ہی نہیں ابھی تک افریقہ کے اندر آپ کی بزنس کمیونٹی کو پتہ ہی نہیں کیا اپارچونیٹیز ہیں، کیا وہاں پہ انٹرسٹ ہیں، وہاں پہ یعنی کہ اویئرنیس نہیں ہے وہاں پہ. یورپ سے اب دیکھیں، یورپ سے بہت سے سیکشنز ہیں جو فنانس سے، ٹریڈ سے ریلیٹڈ جو سیکشنز تھے ان کو ٹرانسفر کر کے افریقہ کی طرف لے گئے، 5-6 جو سیکشنز تھے ٹریڈ کے. یعنی کہ اب جب تک چیمبر آف کامرس اس لیول پہ نہیں پہنچیں گے، بزنس کمیونٹی کو اویئر نہیں کریں گے کہ ان کے کیا مسائل ہیں، ان کے کیا انٹرسٹ ہیں، کیا اپارچونیٹیز ہیں، تو حکومت کیا کرے گی؟ حکومت پھر اپنے لیول پہ کام کر رہی ہے، مطلب جب تک یہ کوآرڈینیشن نہیں ہوگی پراپر طریقے سے، جو پریزیڈنٹ ہے، جو وائس پریزیڈنٹ ہے یا چیئرمین ہے جو چیمبر آف کامرس کو، اس کے علاوہ جو آپس کی کوآرڈینیشن ہے، جو فرض کی ایک ڈسٹرکٹ لیول پہ راولپنڈی ایک چیمبر آف کامرس ہے، اسلام آباد چیمبر آف کامرس، ان کی آپس میں جو کوآرڈینیشن ضروری ہے. بالکل ٹھیک. محمد القائی صاحب، آپ لاسٹ میں کیا سجیشن دینا چاہیں گے؟ اور چیمبر آف کامرس کی پرفارمنس بھی آپ نے بتا دی اور کس حد تک آپ سیٹسفائیڈ ہیں آل اوور گلگت بلتستان کے حوالے سے، لیکن آپ نے ایک مجھے سٹارٹ میں کہا کہ عوام جو ہے نا پبلک از اسٹل ان اویئر، تو لاسٹ میں آپ سجیشن کیا دیں گے یا پھر میسج کیا دیں گے؟ میرا یہ آپ لوگ جو ابھی درمیان جو بات آ گئی کہ بزنس کمیونٹی میں ریلیشن شپ نہیں ہے، میں اس کو بالکل ڈس ایگری کروں گا. بزنس کمیونٹی میں بہترین ریلیشن شپ ہے، جس کی وجہ سے فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس وجود میں آتا ہے. پاکستان کی جتنے بزنس کمیونٹی ہے ظاہر ہے وہ ووٹ کر کے کسی بندے کو صدر نامزد کرتے ہیں. بدقسمتی یہ ہے ہماری جو فیڈریشن میں جو بھی ہمارے صدر آتا ہے، سینئر جو بھی ہماری پارٹی آتی ہے، اس کی بات تجاویز تو گورنمنٹ مانگ رہی ہے، اختیار ہم سے تجاویز لے رہی ہے، لیکن عمل درآمد کرتے وقت پتہ وہ جن کے کہنے پہ، جن کے اشاروں پہ جو ہے پالیسیز بناتے ہیں، یہ ہماری سے باہر آتا ہے. میں آپ کو ایک مثال دے دوں گا، جب بھی بجٹ آتا ہے تمام چیمبر سے جو ہے تجاویز مانگے جاتے ہیں، لیکن جب عمل درآمد ہوتا ہے، بجٹ
پیش ہوتا ہے تو ان میں سے ایک تجویز پر بھی عمل درآمد نہیں ہوتا ہے. یہ بدقسمتی ہے کہ یہ بزنس کمیونٹی ہی ہے جو پاکستان کو سہارا دے سکتی ہے. مشکلات سے بزنس کمیونٹی ہی نکال سکتی ہے پاکستان کو, لیکن ان سے مشاورت تو کی جاتی ہے, لیکن عمل درآمد پہ جب پالیسی بنائی جاتی ہے ان کو بالکل نظر یہ پتا ہے. یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے پاکستان کے اوپر ہمارے جو بیٹے جو پالیسی بنا رہے ہیں. آپ مثال دے رہا ہوں میں, پچھلے سال گلگت بلتستان میں جو کوٹ سردیوں کا موسم ہے, یہاں پہ ابھی پہننے کے لوگوں کے پاس کپڑے نہیں ہیں. کوٹ جو ہے گرم کپڑے وغیرہ جو چائنا سے کوٹ وغیرہ آتے تھے, 1500-2000 کا جو کوٹ تھا ابھی اس وقت 10,000 میں نہیں ملتا ہے. لوگ کہاں سے افورڈ کر سکیں گے؟ 1000 والا کمبل جو ہے اس وقت 7,000 میں مارکیٹ پہ مل رہا ہے. لوگ کیسے افورڈ کر سکیں؟ اتنے ٹیکس بڑھائے ہیں, لوگ افورڈ ہی نہیں کر سکتے. جیسے ایک جوتا جو کراچی میں 22,000-25,000 کا ملتا ہے, اس کے اوپر وہی ٹیکس لگ رہا ہے. جو سکردو کے یا گلگت کے مارکیٹ میں جو ہے وہ 1,000 روپے کا جوتا ہے, اس کے اوپر بھی وہی ٹیکس لگ رہا ہے. یہ کون سی پالیسی ہے؟ یہ تو غریبوں کو مطلب خودکشی کی طرف راغب کرانے کے لیے یہ پالیسی دی جاتی ہے. دیکھیں, ایک علاقے کے نوعیت کو دیکھ کے پالیسی بنائی جاتی ہے, ہر علاقے نوعیت کو دیکھی جاتی ہے. جیسے میرا سکردو ہے, بالکل ہی چینج ہے. سچویشن کچھ اور ہے, اسلام آباد کراچی کے حالات کچھ اور ہے. جو ہے وہ علاقے کے حساب سے بنانی چاہیے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جب تک محمد القائد صاحب, یہ جو پالیسیز کی ابھی آپ نے بات کہی ہے, ابھی آپ نے پالیسیز کا ذکر کیا ہے نا محمد القائد صاحب, یہ پالیسیز ابھی کس نے بنانی ہے؟ بیکاز آپ بھی جو ہے وہ منسٹر رہ چکے ہیں, تو کچھ کام آپ لوگوں نے بھی کیے ہوں گے. آپ مجھے بتائیں تب کے وقت میں اور ابھی کے وقت میں کیا ڈفرینسز رہے, ان کی کیا خامیاں ہیں؟ میری بات سنیں, ٹیکسیشن کا معاملہ جو ہے صوبے کا نہیں ہے, صوبے کا سبجیکٹ نہیں ہے, فیڈرل کا سبجیکٹ ہے. جو ہے ایمپیار بناتا ہے. مثال میں آپ کو مثال دیتا ہوں. نہیں, میں ریلیٹ نہیں کر رہی آپ سے محمد القائد صاحب, میں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کو ان چیمبرز کے ساتھ یا ان پالیسیز کے ساتھ ریلیٹ نہیں کر رہی. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسمبلی ایک ہے, سارے منسٹرز نے اسی اسمبلی میں جانے ہیں اور وہیں پہ جا کے پالیسیز بننی ہے نا. تو میں ان پالیسیز کی بات کر رہی ہوں کہ وہ پالیسیز اگر آپ جب تھے اس وقت میں بہترین پالیسیز بن سکتی تھیں, تب یہ ٹیکسز وغیرہ اتنے زیادہ نہیں تھے. ابھی وہ 2,000 کا کوڈ اگر 7,000 میں مل رہا ہے تو یہ پالیسیز کس نے چینج کرنی ہے اور کہاں پر؟ میرا سوال یہ ہے. آپ ہائپر ہو رہے ہیں. قومی اسمبلی میں تو نہیں بیٹھا ہوں کہ میں قومی اسمبلی میں نہیں, یہ صوبائی اسمبلی میں تو بیٹھتے ہیں. وہاں پر کیا کرتے ہیں پھر؟ جب سیٹ پہ بیٹھ کے ایک دوسرے کو دیکھ کے واپس آنا ہوتا ہے, وہاں پر ہی تو پالیسیز بنانی اور بلوں کو پاس کرنا ہوتا ہے نا. ہاں صحیح, ٹھیک. یہ فیڈرل نے بنانا ہے, صوبے کا سبجیکٹ بھی ہے. یہ ایمپیار نے بنانی ہے, جو پالیسی بنانی ہے ٹیکسیشن کے لیے, صوبے کا سبجیکٹ بھی ہے. وہاں پہ منسٹرز بیٹھ کے کیا کرتے ہیں مجھے یہ بتائیں؟ جب سارا کام ادھر فیڈرل میں ہونی ہے, فیڈرل میں آپ لوگوں کی ریپرزنٹیشن ہے کوئی نہیں, قومی اسمبلی میں آپ لوگوں کی سیٹس کوئی نہیں ہے, آپ لوگ بیٹھتے ہیں ادھر صوبائی اسمبلی میں, وہاں پہ بیٹھ کے کیا کام کرتے ہیں پھر؟ ہم یہی چیز میں ہے کہ سینٹ میں نہیں ہے, اسی وجہ سے ہمارے لیے مسائل. ٹھیک, صحیح. تھینک یو سو مچ آل آف یو فار جوائن اس. اور آج کے ناظرین اس ٹاپک کے حوالے سے چیمبر آف کامرس, میں نے سٹارٹ میں ہی کہا, بہت امپورٹنٹ ہے اور اویئرنیس ہمارے ہر گیسٹ نے یہی کہا کہ اسٹل تھوڑا سا اویئرنیس آنے کی ضرورت ہے, مزید اس کو جو نہیں ہے امپرووائز کرنے کی ضرورت ہے, اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. تو ضرورت تو ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ کرے گا کون؟ اس کے اوپر ناظرین سوچنے کی ضرورت ہے. اس وقت گورنمنٹ کو بھی, پرائیویٹ سیکٹرز کو بھی, بزنس کمیونٹی کی بات کریں, ان چیمبرز کے اتھارٹیز کو بھی, کیونکہ کام تبھی کمپلیٹ ہوتا ہے اور سکسیس ہوتا ہے جب ہم سب مل کر اس کے اوپر کام کرتے ہیں. ایک اچھا انیشیٹو لینے کے لیے بھی تمام لوگوں کو اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے. سو ان دیٹ پروگرام میں جسٹ یہی کہنا چاہوں گی کہ بی یونائٹیڈ اف یو وانٹ یور رائٹ. سو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.